पसंद की शादी करने वाले शोहर ने बीवी को हलाक करने के बाद उसकी लाश को गंदे रोही नाले के अंदर फेंक दिया और उसके बाद पुलिस स्टेशन जाकर मुकदमा दर्ज करवाया कि बीवी लापता है और हरामकारी की नीयत से चंद रोज कबल उसे किसी शख्स ने अगवा कर लिया है। जिसके बाद पुलिस तहकीकात करती है और एक लाश जो गंदे रोही नाले से मिलती है, जिस पर मजीद तहकीकात जब की गई तो फिर होते हैं खौफनाक इंकशाफात। ये शोहर पकड़ा कैसे गया? शोहर ने पसंद की शादी करने के बाद बीवी को कौन सी ऐसी गलती पर हमेशा के लिए मौत की नींद सुला दिया? ये वाक़या कहाँ का है और उसके बाद पुलिस इस कातिल तक कैसे पहुंची? तमाम तर तफसीलात बताएंगे आज के इस व्लॉग। नाज़रीन, आप दिख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान और मेरे लिए सोशल मीडिया की मोहब्बत और उसके बाद शादी 6 माह तक चली और उसके बाद वही शख्स जो पलकों पर बैठाने की बातें, सुहाने ख्वाब और मीठी मीठी बातें सुनाया करता था, वही शख्स अपनी ही बीवी का बहुत बड़ा दुश्मन बन जाता है और बीवी को हलाक करने के बाद बीवी की लाश को एक गंदे रोही नाले के अंदर फेंका, जहां पर 4 दिन तक उस बीवी की लाश पड़ी रही और किसी ने गुजरते हुए देखा और पुलिस को कॉल कर दी। पुलिस मौके पर पहुंचती है। डेड बॉडीज को निकालने के बाद फॉरेंसिक PFS से तमाम तरह टीमों को बुलाया जाता है, जिस पर इसके ऊपर तहकीकात की गई और तहकीकात में पता चला कि ये एक महरोश नामी लड़की की डेड बॉडी है जिसका तल्लक एबटाबाद से है और इसकी दूसरी शादी नदीम नामी शख्स के साथ हुई थी और पहली शादी से इसके यहाँ एक बच्ची भी थी और पहले शोहर से डाइवोर्स के बाद दूसरी शादी इसने एक नदीम नामी शख्स के साथ की जो पहले से शादीशुदा था और इसके भी बच्चे भी थे और बीवी भी थे। अब जैसे सोशल मीडिया के जरिए दोस्ती होती है, दोस्ती के बाद महरोश ने नदीम नामी शख्स के साथ शादी कर ली और शादी के बाद जो नदीम के घर वाले थे उन्होंने इस लड़की को एक्सेप्ट नहीं किया, जिसके बाद इनके घर के मामलात, लड़ाई झगड़ा और बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगते हैं। जिसके बाद इस शख्स ने उस खातून को, जो महरोश नामी खातून है, उसे एक अलहदा मकान लेकर दिया। उसके ख़र्चा, उसकी तमाम तर ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा कर रहा था। फिर उसके बाद एक वक्त वो आया कि जब महरोश को पता चल गया कि ये बंदा पहले से शादीशुदा है, उसी दौरान इनके लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं और 28 तारीख का ये वाक़या है जब तकिया इसके मुंह के ऊपर रखने के बाद नदीम नामी शख्स ने जिस खातून के साथ पसंद की शादी की थी उसे हमेशा के लिए मौत की नींद सुला दिया। इसने ये भी न सोचा कि इसकी मासूम बच्ची किस तरह से ज़िंदगी गुजारेगी और इस बंदे के लिए उसने पूरा ख़ानदान छोड़ा और इस बंदे के साथ शादी करके इसके घर पर आ जाती है और फिर उसके बाद वही शख्स इसका सबसे बड़ा दुश्मन बन गया। मुंह के ऊपर तकिया रखकर सांस दबाया और हमेशा के लिए इसकी सांसों को बंद कर दी। फिर वही बीवी जिसके साथ मोहब्बत की शादी थी उसे एक बोरी के अंदर बंद किया। बोरी के अंदर बंद करने के बाद उसे एक गंदे रोही नाले के अंदर फेंक दिया। ये कान्हा का वाक़या है। लाहौर के करीब, कान्हा थाने के करीब एक रोही नाला है जिसके अंदर इस लड़की की लाश को फेंका गया और फिर उसके बाद ये थाने जाकर पुलिस स्टेशन में 2 तारीख वाले दिन FIR करवाता है कि मैं फजर की नमाज अदा करने के लिए घर से निकला। जब वापस पहुंचा तो मेरी बीवी घर पर नहीं थी। हरामकारी की नीयत से कुछ लोगों ने, नामालूम अफराद ने मेरी बीवी को अगवा कर लिया है। जिसके बाद पुलिस ने FIR दर्ज की। FIR के बाद पुलिस हमेशा जब इस तरह के केसेस दर्ज होते हैं जिसमें 365D खास तौर पर अगवा बराए तवान का जहां पर मामला आ जाता है, पुलिस उन्हीं के घर से तफ्तीश शुरू करती है। जो ही नदीम नामी शख्स से तफ्तीश शुरू की तो ये शख्स तफ्तीश में कुछ चीज़ों को गोलमोल करता है, यानी कि जो पुलिस इस शख्स से चीज़ें हासिल करना चाह रही थी ये चीज़ों को घुमाता है, बात को बदल कर करता है, जिस पर पुलिस का शक मज़ीद गहरा होता चला गया। पुलिस को शक था कि पुलिस जिस बंदे को वेरीफाई करने की कोशिश कर रही है, हकीकत में यही शख्स जो है वो उस अपनी बीवी का कातिल भी है। जिसके बाद पुलिस ने इसे गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी के बाद थाने में ले जाकर अपने रवायती तरीक़ेकार के मुताबिक जब तफ्तीश की तो ये शख्स मान जाता है कि मैंने अपनी ही बीवी को हमेशा के लिए मौत की नींद सुला दिया है। तकरीबन 6 से 8 माह तक चली की दूसरी शादी थी, जबकि महरोश जो है इसका शोहर जिसके साथ उसकी अलहदगी हो चुकी थी, जबकि नदीम नामी शख्स जो है इसकी जो बीवी है वो अभी इसके साथ ही थी, लेकिन इसने महरोश के साथ शादी कर ली और शादी के बाद उसे एक अलहदा मकान के अंदर रखा जहां पर वो राज खुला और राज खुलने के बाद इनके आपस के मामलात, घरेलू नाचाकी जो है
وہ بڑھنے لگتی ہے، جس پر جو ندیم نامی شخص تھا اس نے سوچا کہ اس بیوی کو ختم کرنا ہی بہتر ہوگا۔ اس نے منہ کے اوپر تکیہ رکھ کر اس بیوی کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا اور پھر اس کے بعد اس کی ڈیڈ باڈی کو ایک بوری کے اندر بند کیا، رات کے اندھیرے میں کانا کے قریب ایک روہی نالے کے اندر جا کر پھینک دیا اور خود ہی جا کر پولیس میں اپلیکیشن دے کر ایف آئی آر بھی درج کروا دی کہ میری بیوی لاپتہ ہو گئی ہے۔ جس کے بعد پولیس نے اسے جب اس کی تفتیش کی تو دوران تفتیش یہ شخص مان جاتا ہے، جس کے بعد اسے اس کیس کے اندر، اس اپلیکیشن کے اندر، ایف آئی آر کے اندر نامزد کرنے کے بعد وہ اپلیکیشن جو تھی اس کے اوپر ایف آئی آر جب 365B کی ہوئی تو اس کے بعد 302 کا مقدمہ درج کر لیا گیا اور شوہر کو اسی مقدمے کے اندر نامزد کر دیا گیا۔ یہ اپنی بیوی کے اوپر الزام لگاتا ہے کہ وہ بد کردار تھی اور بد کرداری کی وجہ سے شوہر نے اسے دیکھ لیا تھا، شوہر کو اپنی بیوی کے اوپر شک تھا، جس کے بعد اسے ہمیشہ کے لیے موت کی نیت لا دیا۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ یہ شخص اپنی پہلی بیوی کے ساتھ رہنا چاہتا تھا اور دوسری شادی کرنے کے بعد اسے حالات جو تھے وہ کچھ سازگار نظر نہیں آ رہے تھے، جس کے بعد اس نے سوچا کہ میں اپنی بیوی کو ٹکانے لگا دیتا ہوں اور اسی طریقے سے اس نے ہمیشہ کے لیے موت کی نیند لانے کے بعد اپنے ہی گھر پر جا کر تقریباً 28 تاریخ والے دن اس کو مارا گیا، جبکہ 2 تاریخ والے دن جا کر جو ہے وہ ایف آئی آر درج ہوتی ہے اور 15 کی کال کے بعد پولیس تک یہ بات پہنچتی ہے اور یہ شخص گرفتار ہو جاتا ہے۔ پسند کی شادی کرنے والی وہ خواتین جو سوشل میڈیا کے ذریعے کسی شخص کے ساتھ دوستی اور پھر ماں باپ کی عزت کو پیچھے چھوڑ دیتی ہیں، وہ ماں باپ جس نے پالا پوسا بڑا کیا، وہ ماں باپ ان کے لیے پرائے ہو جاتے ہیں، لیکن وہ لڑکیاں سوشل میڈیا پر دوستی کرنے کے بعد اس شخص کی محبت میں اتنی پاگل ہو جاتی ہیں کہ وہ کسی بھی شخص کے ساتھ جا کر شادی کر لیتی ہیں۔ شادی کا نظام جو ہے وہ کچھ اسی طرح سے ان کو بعد میں دیکھنا پڑتا ہے۔ تھانہ سٹی رائے کے اندر چند روز قبل سیم اسی طرح کا واقعہ رونما ہوا تھا، جہاں پر صرف پسند کی شادی 2 ماہ تک چلی اور اسی 2 ماہ کی شادی کے بعد شوہر نے اپنی بیوی کے اوپر بدکرداری کا الزام لگا کر ہمیشہ کے لیے اسے بھی موت کی نیند لا دیا۔ پولیس نے جب اس کیس کو ویریفائی کیا تو اس پر یہ شوہر اپنی بیوی کے اوپر الزام لگاتا ہے کہ بیوی بد کردار تھی، جس کی وجہ سے شوہر نے اسے ہمیشہ کے لیے موت کی نیند لا دیا۔ اس کیس کے اندر بھی جو مدعی مقدمہ ہے ایبٹ آباد سے اس خاتون کا مہروش کا تعلق تھا، ان کی فیملی کو اپروچ کیا گیا اور پھر فیملی روتی پیٹتی جو ہے وہاں پر پہنچتی ہے اور اپنی بیٹی کے کیس کے اندر مدعی مقدمہ بھی وہی فیملی بنتی ہے۔ پوسٹ مارٹم کے بعد وہ بیٹی کو، ڈیڈ باڈیز کو اور اس کی ایک جو چھوٹی بچی اس کے ساتھ ہی اس کی ڈیڈ باڈی کو لے کر ایبٹ آباد کے اندر واپس چلے جاتے ہیں۔ پسند کی شادی کرنے والی وہ دلہن آئی تو دلہن کے روپ میں تھی، لیکن واپسی اس کی ایک میت اور جنازے کی صورت میں ہوتی ہے۔ تمام تر خواتین سے گزارش ہے کہ ابھی بھی کسی شخص کے ساتھ ایسی پسند کی شادی نہ کریں جس کے بعد ضلالت آپ کا مقدر بنے اور کل کو آپ لوگوں کو ایسا دن دیکھنا پڑے۔ تمام تر خواتین سے گزارش ہے اس واقعے کے بارے میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن کے اندر لازمی کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔